हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम से दरियाफ़्त किया कि या रसूल अल्लाह कौन सा सदका सबसे अफजल है। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी तंग दस्त को खुफिया तौर पर सदका देना या मफलूकुल हाल आदमी के खून पसीने की कमाई। तो सदक़े की कितनी इक़साम हैं ये हमें मुफ्ती साहब ने बहुत मुफस्सिल बता दिया कि सदक़ा वाजिबा और नाफिला की क्या इक़साम हैं। और जब हम सदका ख़ैरात कर रहे होते हैं तो ये ज़रूर जहन में रखा कीजिए कि जिसकी हेल्प कर रहे हैं ना, कभी उसकी आंखों में नहीं देखिएगा। इंसान की इज़्ज़त जो है वो इज़्ज़त नफ्स, सेल्फ रिस्पेक्ट वो मजरू हो जाती है, इंसान शर्मिंदा हो जाता है। क्योंकि हम जो भी अल्लाह पाक से मांगते हैं वो अल्लाह पाक हमें देते हैं, लेकिन जब एक इंसान किसी इंसान की हेल्प कर रहा होता है तो मामला बिल्कुल फ़र्क होता है। आपा, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका ज़रिया मुआश बस औकात मुआज़ल्ला, अल्लाह पाक हम सबको अपनी पनाह में रखे, कहना नहीं चाहिए, बहुत से लोग हलाल तरीक़ों को नहीं अपनाते। वो अगर अल्लाह की राह में खर्च कर रहे हैं तो क्या अल्लाह पाक कबूल करेंगे, जबकि हमें हुक्म ही हलाल ज़राए से कमाने का है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आपकी उस बात को आगे बढ़ाऊंगी कि आपने फरमाया कि अगर किसी को सदका दीजिए तो आप उसकी आंखों में ना देखिए। सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल रखना चाहिए। ख़ानदान रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीक़ा था और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी ये तरीक़ा था कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ख़ानदान के तमाम अफराद अगर किसी को कुछ दिया करते थे तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चेहरे को छुपा लिया करते थे और वो ज़ाहिर नहीं किया करते थे कि वो कितनी मदद कर रहे हैं लोगों की। और रिज़्क़े हराम तो यकीनन एक ऐसा है कि अल्लाह ताला सबको महफूज रखे। ठीक, हमें कहा जा रहा है, इससे पहले कि मैं मुफ्ती साहब की तरफ जाऊँ, हमें एक कॉलर ने ज्वाइन किया। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है, कहाँ से? याह्या होंगे। याह्या हो सकता है, कोई नहीं हो सकता। मुफ्ती साहब आपसे पहले कह चुके हैं याह्या होंगे। जी याह्या, कैसे हैं आप? पहले आपको बहुत सलाम हो। और देखिए असरत भाई आपा के बारे में एक बात करना चाहूँगा। माशाल्लाह इतनी बैलेंस बात करनी है, कभी भी इन्होंने ये नाजायज़ की मर्द या औरत की हिमायत की, हक की बात की इन्होंने, इनकी सबसे बड़ी खूबी है। अच्छा देखिए, मैं दोनों सरदार से पूछना चाहता हूँ, बात ये है कि सदका, कुछ लोग होते हैं जब वो लुट जाते हैं, कभी उनकी कोई मोबाइल छिन गया, कुछ हो गया, कुछ ऐसा हादसा हो गया तो कहते हैं कि सदका चला गया। अब वो जाहिर है सदका तो पहले वो ये क्यों कहते हैं, या कहना चाहिए या नहीं, या सही या गलत है, ये मेरा सवाल है। दूसरा मेरा सवाल ये है, देखें बात ये है कि हम अपने औलाद का सदका निकालते हैं, किसी तरह निकालते हैं, तो वो सदके की नौयत, जैसे कभी कोई हम यानी कोई अंडा निकाल दिया, कुछ ऐसे चीज़ें निकाल दी, क्या ये देना चीज़ों की सूरत में जायज़ है या इसके लिए कोई और तरीका होना चाहिए? याह्या भाई बहुत शुक्रिया, आप हमेशा शो में आते हैं, शो की रौनक बढ़ाते हैं, आपका सवाल हम तक पहुंच गया। मुफ्ती साहब एंड डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा, याह्या ये हमसे ये सवाल कर रहे थे कि हम उनके सवाल के दो पहलू थे। एक ये कि अगर वो रास्ते में से गुजर रहे हैं, स्नैचिंग हो गई है, रॉबरी हो गई है, तो हम कह देते हैं चलो जी जान का सदका निकला, कहते हैं क्या ये कहना ठीक है और क्या ऐसा हो जाता है? और सेकंड उन्होंने कहा जब हम सदका निकालते हैं तो उसको लिंक्ड कर दिया जाता है, आप गोश्त का सदका दीजिए, अंडे का सदका दीजिए, क्या ऐसा करना ठीक है, या सदका दें तो किस तरह दें, वो ये जानना चाह रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ऐसा कहना बिल्कुल भी बेहतर नहीं है, मुनासिब नहीं है कि मेरी जान का सदका किया, किसी ने आपसे छीना है, आपने दिया नहीं है, पहली बात तो ये है। हाँ, ये कि आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बारगाह में निकालते रहें, देते रहें। मिसाल देता हूँ, वो कुआँ जिससे पानी निकालते रहें वो कभी खुश्क नहीं होता, और कुएँ को छोड़ दिया जाए, पानी ना निकालें तो वो कुआँ खुश्क हो जाता। इसी तरह जब बंदा अल्लाह के लिए माल देता रहता है, अल्लाह ताला माल को बढ़ाता चला जाता है। हदीस रसूल नबी साहब घर में तशरीफ़ लाए, एक बकरी को अल्लाह के नबी ने सदका फरमाया, तो सिर्फ यानी कि एक जो है ना उसका हिस्सा रह गया बाकी। हुज़ूर ने पूछा कुछ बाकी है, नहीं कुछ है खाने को? अब माशरे का फला चीज़ बाकी रह गई। फरमाया बाकी तो जो हमने अल्लाह के लिए दिया वो है, ये बच गया है। तो जो हम अल्लाह के लिए देते हैं वो बाकी हो जाता है और जो हमारे पास बच जाता है। पहली बात तो ये। अब ये है कि सदका किस तरह देना चाहिए, क्या होना चाहिए। बहुत सारे लोग गोश्त का भी सदका देते हैं, दाल का भी, अनाज का भी। जहन में रखिएगा, किसी मुस्तहिक को किसी चीज़ को देना ये बेहतरीन सदका होता है। अगर उसे अनाज की ज़रूरत है तो अनाज दीजिए, उसे कपड़े की ज़रूरत है उसे कपड़ा दीजिए, किसी को खाने की ज़रूरत है उसे खाना। यानी कि आप ये देखें, पहले तो आप अपनी फैमिली के अंदर देखा करें, रिश्तेदारों में, दोस्त में, अहबाब में, कि कौन किस चीज़ की ज़रूरत है। जब आप उसकी मुश्किल को देखकर
اللہ کے لیے دیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو دگنا ثواب عطا فرمائے. ایک تو آپ نے خبر گیری کی, مسلمان کی دلجوئی کی. سیکنڈ ہے کہ اس کی ضرورت تھی, جب آپ اس کی ضرورت کو اس بن مانگے عطا کریں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو بن مانگے عطا فرمائے گا. آپا ایک تو یحییٰ کے سوال کا جواب دیجیے, اور دوسرا ہمارے پروڈیوسر زہیب بھائی نے بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا. وہ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ مفتی صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ مستحقین کو عطا کیا جائے, لیکن آپا آج کل تو اتنے لوگ آپ کے ارد گرد ہیں جن کی جسے ذریعہ معاش کہا جائے یا ٹریڈنگ سمجھ لیں یا سگنلز پہ کھڑے ہوتے ہیں. آپا انہوں نے اپنے ایریاز ڈیوائیڈ کیے ہوتے ہیں, پھر جو انکم ہوتی ہے پھر اس کا بھتہ دیا جاتا ہے خاص قسم کو. یہ پورا ایک سسٹم اور نیٹ ورک ہے, اور اسپیشلی گاڑیاں بھر بھر کے پوش ایریاز میں, اچھے علاقوں میں, پسماندہ علاقوں سے لوگ اٹھ کے اسپیشلی آتے ہیں, پھر ایریاز ڈیوائیڈ ہوتے ہیں. تو ایسے لوگوں نے جو سفید پوش ہیں, جو ضرورت مند ہیں یا مستحقین ہیں, ان کو بھی مکس کر دیا اپنے بیچ میں کہ ڈھونڈنا مشکل ہے کہ کس کو دیا جائے. اچھا, پہلی بات تو یہ کہ صدقہ پوری, جو یحییٰ کے سوال کا جواب ہے وہ یہ کہ صدقہ پوری رضا و رغبت کے ساتھ دیا جاتا ہے, دل سے. تو آپ دل سے دیتے ہیں جب صدقہ, تو اور اللہ کی رضا جان کر. ہو سکتا ہے کہ کوئی کسی کو بہلانے کے لیے کہہ دیتا ہے کہ اس کا موبائل اسنیچ ہو گیا تو چلو جان کا صدقہ گیا, لیکن اس طریقے سے صدقہ نہیں ہوتا. نہ صدقہ دیا جاتا ہے, اور صدقہ جب پوری رضا و رغبت کے ساتھ دیا جاتا ہے وہی پروردگار عالم کی بارگاہ میں قبول مقبول ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے جو فرمایا, آپ کے ارد گرد ایسے افراد ہوتے ہیں, اقربا میں ایسے افراد ہوتے ہیں, پڑوسیوں میں ایسے افراد ہوتے ہیں, آپ ان کو دیکھیے, ان کو تلاش کیجئے اور ان کو اللہ کے نام پر دیجئے, تو پروردگار عالم اس سے ضرور قبول فرمائے گا. اچھا مفتی صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں, بہت سے لوگ جیسا کہ آپ نے کہا کہ شہرت کی غرض سے, ریاکاری کے لیے, دکھاوے کے لیے دیتے ہیں کہ ہماری لوگوں میں عزت بڑھے گی, فلاں شخص نے تو اتنے من گندم دی, فلاں شخص نے تو اتنے لوگوں کو افطار کرایا, فلاں شخص نے فلاں کی بیٹی کی شادی کرا دی, وہ مستحق تھی. تو اپنا نام بنانے کے لیے, لوگوں میں دکھاوا کرنے کے لیے صدقہ خیرات کرنا, لوگوں کی ہیلپ کرنا, اللہ پاک ایسی نیکی کو کیا قبول کریں گے؟ دیکھیں, اب اس کے دو پہلو ہوں گے. پہلے جو آپ نے سوال کیا تھا آپس اس کو اور میں جواب دے دوں. جو سگنلز پہ کھڑے ہوتے ہیں بھکاری پیشہ ور, ان کو دینا جائز ہی نہیں ہے. جی, ان کو دینا آپ کے پروگرام کی وساطت سے ان کو دینا جائز ہی نہیں ہے. وہ آپ کا اپنا پیسہ برباد کیا. جی, آپ ڈھونڈ کر جو آپ کے عزیز و اقربا. لیکن مفتی صاحب بہت معذرت کے ساتھ میں آپ کو روکنا چاہوں گی, پھر وہ جو کہا جاتا ہے نا, جو اللہ کے لیے آپ سے مانگے, ان کا پہلا جملہ ہی ہوتا ہے اللہ کے نام پہ یہ دے دو. تو اللہ کا نام جہاں پر آ گیا, اللہ کی راہ پہ یا اللہ کے نام پہ, جب اللہ کا نام بیچ میں آ گیا تو اس پہ پھر بندہ کیا کرے؟ کوئی اللہ کے لیے, اللہ کے نام پہ کوئی گناہ کا کام کہے تو آپ کر دیں گے؟ بالکل نہیں کریں گے. اللہ کے لیے کسی کو نعوذ باللہ قتل کر دیں, اللہ کے لیے آپ کسی کی چوری کر لیں, اللہ کے لیے کسی کی کار چھین لیں, اللہ کے لیے کسی کے بیٹے کو مار دیں, اللہ کے لیے فلاں کام کر دیں. اللہ کا نام یہ دیکھیں جائز کام میں لیا جا رہا ہے یا حرام کام میں لیا جا رہا ہے. اگر حلال کام میں ہے تو پھر جائز ہے, اور حرام کام میں تو بالکل نہیں ہے. آپ اس کو مد نظر رکھیں, ذہن میں رکھیں کہ ہماری اصل میں نعوذ باللہ یہ کام نا, نعوذ باللہ اللہ اس کے رسول کے نام کو بیچا جاتا ہے. بالکل سب سے بدترین لوگ ہیں. اچھا, میں یہاں یہ بات کروں جو آپ کا سوال تھا, اگر کوئی شخص اس لیے کام کرتا ہے کہ لوگوں میں رغبت ہو, لوگ مثال کے طور پہ میں نے کسی کو کپڑے دیے اس نیت سے کہ یار میرے جاننے والے بھی کسی غریب کو کپڑے دیں, بتا نیت یہ ہے, تو پھر ہو سکتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرم فرما دے. لیکن نیت یہی ہو کہ میری واہ واہ ہو جائے, میں مشہور ہو جاؤں, میرا نام ہو جائے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کی محنت کو ضائع نہیں فرماتے, اس کا نام ہو جائے گا. لیکن یہاں کام بھی اتر جائے گا اس کا. وہ کام اس طرح اتر جائے گا کہ کل قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں وجوہ یومئذ خاشیہ, اس کا اردو میں ترجمہ قرآن کی آیت کہ ذلیل چہرہ کر کے اللہ کے سامنے لایا جائے گا. معاذ اللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے.